हबीब साहब, हाफिज साहब भी धांधली की बात कर रहे हैं, नून लीग भी धांधली की बात करी है, रीपोलिंग का मुतालबा करी है, गो कि उनकी नशिस्तें बहुत कम है, और तहरीक इंसाफ की तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि धांधली की जा रही है। तो इस सिचुएशन में हो क्या सकता है? देखिए, अगर तो जैसे हाफिज नईम साहब की बात मान ली जाए तो जो वो कह रहे हैं वो तो बड़ी खौफनाक बात है कि अगर उनके पास रिजल्ट्स मौजूद हैं, यानी 235 में से वो 100 के करीब नशिस्तें उनके ख्याल में जीत चुके हैं और जीते हुए कुछ ना कुछ उनके पास सबूत है, फॉर्म भी उनके मुतलका फॉर्म्स भी मौजूद हैं, तो फिर तो ये बड़ी खौफनाक बात है कि अगर कराची के इलेक्शन को इस तरह लूट का माल बनाया जा रहा है। कराची में ठीक है, पीपल्स पार्टी तो ये कह रही है हबीब साहब कि हमने कराची की इतनी खिदमत की, लोगों ने हम पर एतमाद किया। कराची की खिदमत किसने की, किसने नहीं की, इसका फैसला कराची वालों को करने देना। असल मामला ये है कि देखिए, हमारे मैं ये जो प्री पोल रिगिंग है ना, मैं इसको कुछ दुरुस्त टर्म नहीं मानता, लेकिन बहरहाल इससे मिलता जुलता कुछ काम जब ये बाकायदा तौर पे कानून बना और यूसीस को नोटिफाई किया गया, उस वक्त भी हुआ। अच्छा। मिसाल के तौर पे कराची को जिस तरह डिस्ट्रिक्ट्स में तकसीम किया गया, एक तो ये भी कोई मुनासिब तर्ज अमल नहीं था, और जिस अंदाज से उसके डिस्ट्रिक्ट्स बनाए गए, और फिर साथ ये भी हुआ कि डिस्ट्रिक्ट्स को, चलिए आपने डिस्ट्रिक्ट बना दिए, तो ये ध्यान किए बगैर कि कहाँ पे आबादी ज़्यादा है, कहाँ पे आबादी कम है, आपने यूनियन काउंसिल्स की विद इन डिस्ट्रिक्ट्स, यानी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो यूसीस की आपने डिस्ट्रीब्यूशन की, एक तो उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क है, और फिर यूसीस की हल्का बंदियों के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क है, जो अल्टीमेटली जाहिर है इलेक्शन कमीशन ने की है। तो इलेक्शन कमीशन के पास पहले तो उन्होंने कानून के जरिए इलेक्शन कमीशन के हाथ बांध दिए, और उसके बाद फिर हल्का बंदियां जो कुछ होना थी वो ही। तो लिहाजा इसमें हुकूमत ने जीतने का बंदोबस्त इलेक्शन से पहले ही कर लिया था। अच्छा। और मैं जब कराची में इसी इलेक्शन की जब जनवरी में इसीलिए बिलावल साहब बज़िद थे कि इलेक्शन जरूर होंगे जी, तो वहां पे जब मैं गया तो वहां पे जाके मैंने ये देखा कि कराची में ग्राउंड पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस तरह मौजूद नहीं थी, लेकिन चंद जगहों पे डेफिनेटली मौजूद थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि वहां पे बिल्कुल तो मौजूद नहीं थी। बल्दियाती सियासत में जाहिर जाहिर है किया, लेकिन एट द सेम टाइम हम ये नहीं कह सकते थे कि वहां पे एक स्वीपिंग, यानी जो पीपल्स पार्टी है वो सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरेगी कराची में। अब कराची में दरअसल ये जेरीमेंडरिंग जो हुई है ना, ये जिस तरह यूसिस को इधर से उधर और आबादी को कभी इधर से उधर दिखा दिया, तो उसके नतीजे में पीपल्स पार्टी को कुछ बर्तरी हासिल हुई है। ये टेक्निकल बर्तरी है, ये इंतखाबी बर्तरी नहीं है। ये जब आम इंतखाबात होंगे तो उस वक्त आपके सामने आ जाएगा, क्योंकि उसके वो जो हल्का जात हैं, वो जो हल्के हैं वो किसी और बुनियाद पे बनते हैं। तो वहां पे आप देखेंगे कि वहां पे शायद पीपल्स पार्टी की जो ये फतह है, ये आपको वहां पे डेल्यूट होती हैदराबाद में भी ऐसा ही हुआ। हैदराबाद में देखिए, हैदराबाद में भी किसी न किसी दर्जे में ऐसा ही हुआ। दूसरी बात यह है कि पीपल्स पार्टी ने सिंध के अंदर जो माहौल पैदा कर रखा है, उसकी रोशनी में आप ये बात सेफली कह सकते हैं कि उस माहौल में ख़ास तौर पर बल्दियाती इंतखाबात में वोटर या वोटर से ऊपर जो होती है ना हमारी ऑर्गेनाइजेशन कारकुन की, वहाँ पर कोई और चॉइस बाकी नहीं बची अंदरून सिंध में। अंदरून सिंध में कोई ऐसी पार्टी बाकी नहीं रही, बल्कि बाज़-औक़ात तो आपको सिंध के शहरों में ये देखने में नज़र आता है कि ए और बी एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, और ए और बी की ज़मीनें अलग अलग हैं। ए ने अपनी ज़मीन पर लगा रखा है पीपल्स पार्टी जो अगवान और यानी पीपल्स पार्टी के रहनुमा, और उस बी ने अपनी ज़मीन पर लगा रखा है पीपल्स पार्टी जो अगवान। अच्छा। अब मसला यह है कि वहाँ पर जो पॉलिटिक्स है वो कुछ इस अंदाज से हुई है कि वहाँ पे अब पीपल्स पार्टी के सिवा कोई चॉइस नहीं। अगर वहाँ पे कोई दूसरी पार्टियां बाकायदा तौर पर काम करती, ये पीएमएलएन करती, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती, तो फिर तो कोई बात भी थी। अब प्रैक्टिकली इस वक्त वहाँ पे जो सूरत हाल है वो बिल्कुल ये है कि टेबल यानी शतरंज की बिसात के उस तरफ भी मैं हूँ और इस तरफ भी मैं हूँ। जैसे ही आप कराची और हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से बाहर निकलते हैं तो आपको ये सूरत अक्रॉस द बोर्ड नजर आती है। जी, ऑल इन ऑल पीपल्स पार्टी है। तो वहां पे मेरा ख्याल है कि अगर तो यही कुछ हो रहा है तो फिर तो इलेक्शन का तकल्लुफ खत्म कर दिया जाए, तो फिर पीपल्स पार्टी को वॉक ओवर दे दिया जाए कि पीपल्स पार्टी साहब आप जो चाहे आप कर लें, आप बता दें कितनी सीटें किसको देनी है, तो फिर ये करना है तो कर लें। मतलब ये जो इलेक्शन है, पहले आपने हल्का बंदियां
پہلے ضلعوں کی تشکیل، پھر اس کے بعد ان کے اندر یونین کونسل کی ایلوکیشن، اور اس کے بعد یونین کونسل کی ڈسٹریبیوشن، اور پھر ماشاءاللہ حکومت بھی سب کی ہے. تو لہٰذا وہاں پہ میں ان الیکشنز کے اوپر، میں چونکہ طالب علم ہوں الیکشن کی سیاست کا، تو مجھے تو اس کے اوپر بہت سارے سوالیہ نشان لگے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حبیب صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوا؟ خوش فہمی لے ڈوبی کے خان ہی کافی ہم ہر الیکشن جیت جائیں گے خان صاحب کے دم پہ. دیکھیے جو پاکستان تحریک انصاف کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی تنظیم کو بہت زیادہ مضبوط نہیں ہے. اب اپوزیشن میں آ کے تنظیم کچھ مضبوط ہوئی ہے، لیکن کراچی میں تنظیم اس طرح بالکل آئی ایگری کہ وہاں پہ بالکل تنظیم کا جو ڈھانچہ ہے وہ کچھ زیادہ ٹھیک نہیں ہے. صاحب بھی ہار گئے، خرم شیر زمان صاحب ہار گئے، اور بہت سارے لوگ ہار گئے. حتیٰ کہ دیکھیے کہنے کو اشک شوئی کے لیے آپ کہہ لیجئے کہ سعید غنی صاحب کے بھائی بھی فرحان، وہ بڑے انٹیلیجنٹ نوجوان ہیں اور بڑے ایگریسو ہیں اپنے بھائی کی پالیٹکس کے اندر، اور بڑے سمجھدار آدمی، لیکن وہ بھی ہار گئے. تو اور ان کا ہارنا اس یونین کونسل سے ایک غیر معمولی واقعہ ہے. لیکن خیر، جو مجموعی طور پر وہاں پہ جو تنظیمی اعتبار سے اگر کوئی جماعتیں مضبوط ہیں تو وہاں پہ سب سے مضبوط ہے جماعت اسلامی، اور اس سے پہلے ہوا کرتی تھی ایم کیو ایم. تو ایم کیو ایم، جماعت اسلامی، اور پھر تنظیم کے اعتبار سے نیچے آئے تو پیپلز پارٹی، اور آخر میں جو درجہ آئے گا وہ تحریک انصاف کا آئے گا. تو لہٰذا اس کی جو تنظیمی کمزوریاں ہیں، جو اس کے اندر ہارمنی نہیں ہے، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہاں پہ اس وقت کراچی میں کوئی بھی متفقہ ایسا شخص نہیں ہے جس کو کراچی کے عوام پاکستان تحریک انصاف کا نمائندہ سمجھے. تو اب علی زیدی صاحب جو ہیں وہ اگرچہ آواز بنے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی وہاں پہ، لیکن ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے والی صورتحال ہے. خان صاحب لگتا ہے سکون سے نہیں بیٹھنے دینا چاہتے، خاص طور پر نون لیگ کو. دیکھیے پہلے انہوں نے کب سے پی ڈی ایم بیچاری جو ہے اور یا مسلم لیگ نون، وہ پہلے دن سے ہی بے سکونی کا شکار ہے. وہ کب اسے سکون ملا ہے؟ جب سے ایک کے بعد ایک جھٹکا دے رہے ہیں، ایک کے بعد ایک سرپرائز. دیکھیے جب سے انہوں نے حکومت سنبھالی ہے، حکومت سنبھالنے سے پہلے ان کے دعوے اتنے بڑے بڑے تھے کہ ہم آئیں گے تو معیشت کو بالکل درست کر دیں گے، چاروں کھونٹ ہم نے تیاری کر لی ہے، معیشت جو ہے وہ ایسی درست ہو جائے گی کہ کبھی زندگی میں، پاکستان کی زندگی میں کبھی ہوئی ہی نہیں تھی. تو اب وہی وزیر اعظم ہے جو یہ دعوے کر رہے تھے، اور اب وہ پچھلے 75 سال کی خرابیاں گنوا رہے ہیں، وہ پچھلے 40 سال کی پالیسیاں گنوا رہے ہیں، وہ بہت کچھ کر رہے ہیں. وزیر خارجہ جو ان کے مطلب آپ یوں کہیے کہ اگر حکومت کے سپہ سالار وزیر اعظم ہوتے ہیں تو توپچی، یعنی اس کا اگر قلب کی توپچی کہنا چلے آسان لفظ ہے، ورنہ میں تو میمنہ و میسرا کہنے لگا تھا، لیکن خیر. تو ان کے جو توپچی تھے وہ جو اسلحہ لے کے باہر سے اپنے علم و ہنر کا لے کے آئے معیشت میں، اسحاق ڈار صاحب، ان کا ہر نشانہ خطا جا رہا ہے. شہباز شریف صاحب ایک شعر بھی پڑھتے ہیں، جب قافلہ اپنے عزم و یقین کا نکلے گا. جی، وہ قافلہ عزم و یقین سے جو نکل رہا ہے وہ دیکھ رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو قافلہ چل رہا ہے، ایڑیاں قوم رگڑ رہی ہے. لیکن اس قافلے کو روکنے کے لیے خان صاحب جو اسمبلیوں میں جا رہے ہیں، اس سے کیا دیکھیے خان صاحب نے، دیکھیے اس وقت ایک تو یہ ہے کہ حکومت خود اپنی ہی کارکردگی کے بوجھ تلے اتنی دب چکی ہے کہ اب یہ خود کراہ رہی ہے. اور میں آپ کو بربنائے اطلاع یہ بات بتا رہا ہوں کہ پی ایم ایل این کے اندر بالکل یہ خواہش ہے کہ کوئی آئے اور ہمیں دھکا دے کے باہر نکالے. وہ چاہتے ہیں، جی وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اس موقع پہ کچھ ایسا ہو کہ ہمیں جس طرح ہم آئے ہیں اس طرح ہمیں لانے والے ہمیں دھکا دیں، اور ہم دھکا دے کے جب باہر لڑکتے ہوئے جائیں گے تو 2-4 پٹخنیاں خود کھائیں گے. لیکن مجھے تو لگ رہا ہے یہ دھکا خان صاحب تو اس کے بعد تاکہ یہ لوگوں کو بتا سکیں کہ دیکھیں ہم نے تو بہت کچھ کر دیا تھا، ہم تو بہت کچھ کرنے والے تھے، لیکن یہ نہیں ہو سکا.